पूरे देश का माहौल दिन ब दिन खराब होता जा रहा है। हर तरफ नफरत की आंधी चल रही है। कुछ गिने चुने लोग हिंदू मुस्लिम एकता से इतना ज्यादा जेलस फील कर रहे हैं कि आपस में भाईचारा खत्म करने की पुरजोर कोशिश कर रहे हैं। सदियों से मस्जिदों में लाउड स्पीकर से अजान होती है। अब 2022 में एक नया अपडेट आ गया है कि कुछ लोगों को अजान की आवाज से परेशानी होने लगी है। बहस की जा रही है कि मस्जिदों से लाउड स्पीकर को उतार लो, नहीं तो 5 वक्त मस्जिद के सामने हनुमान चालीसा किया जाएगा। क्या आप जानते हैं इन तमाम हालात को पैदा करने वाले लोग कौन हैं? हर किसी के जहन में बस यही बात है कि ये सभी लोग हिंदू हैं। दोस्तों, आप इस बात को अच्छे से समझ लीजिए, ना कि सिर्फ इस्लाम बल्कि इस्लाम धर्म के अलावा चाहे कोई और भी धर्म हो, किसी भी धर्म में दंगे करने की तालीम नहीं दी जाती, बल्कि हर धर्म में आपस में इंसानियत का पाठ पढ़ाया जाता है। दोस्तों, ये जो भी लोग हैं जो कि दंगे फसाद कर रहे हैं या फिर जो लोग दंगे होने दे रहे हैं, इन लोगों का कोई ईमान नहीं है, इन लोगों का कोई धर्म नहीं है, बल्कि ये लोग अपने धर्म की और दूसरों के धर्म की छवि को खराब करने में लगे हुए हैं। अब इन दंगों के पीछे क्या मामलात हैं, इसके बारे में कोई बात ना करके बल्कि हम लोगों को क्या करना चाहिए इस पर गौर करते हैं। दोस्तों, हम लोग कितने ताकतवर हैं इसका अंदाजा हमें खुद को भी नहीं है, क्योंकि हमने अपनी जिंदगी में दीन से इतनी ज्यादा दूरी बना ली है कि हम लोग अपनी पहचान तक खोते जा रहे हैं। किसी भी भीड़ में अगर हम और आप खड़े हो जाएं तो हमारी पहचान हो पाना बहुत मुश्किल है, लेकिन हमारे नाम के जरिए हमारी पहचान की जा सकती है। दोस्तों, हम लोग अपने लाइफ स्टाइल के चक्कर में अपने मजहब को अच्छे से फॉलो नहीं कर पा रहे हैं। आज हमारे ऊपर जो भी हालात आ रहे हैं, ये सब कुछ अल्लाह ताला को नाराज करने का नतीजा है। अभी हमने बात की थी कि हमें अपनी ताकत का अंदाजा नहीं है, कि हम अपने आप में सुपर पावर हैं। जी हाँ दोस्तों, अगर हम अपने अमालों को दुरुस्त कर लें, नमाजों की पाबंदी करें, हर वक्त वुजू से रहें, रमजान का एहतराम करें, रोजों की पाबंदी के साथ साथ नमाज की पाबंदी, तरावी की पाबंदी कर लें, तो सिर्फ इतना सा अमल करने से हम सबसे पहले शैतानी ताकतों और शैतानी फितनों से महफूज रहेंगे। जब हम बावजू रहेंगे, नमाजों की पाबंदी करेंगे, तो हर बुराई से हमारा बाइकआउट हो जाएगा। हमारा जहन भी बिल्कुल पाक साफ रहेगा। हम बदनजरी से बचेंगे, जिना जैसे हराम काम से बचेंगे, सूद लेन देन से और हराम कामों से हमारा दिल पूरी तरीके से दूरी बना लेगा। और जब हम एक मोमिन की तरह जिंदगी गुजारने वाले बन जाएंगे, यानी जो जिंदगी हमारे आका नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने गुजारी है, उसी पाकीज़ा जिंदगी पर अगर हम लोग भी अमल कर लेंगे तो हमारी नमाजों में भी खुशू और खुजू पैदा हो जाएगा। हमारी नमाजें बहुत नायाब नमाजें हो जाएंगी जो अल्लाह को बहुत ज्यादा पसंद है। फिर हमारी दुआओं की कबूलियत बढ़ जाएगी। आजकल हम लोगों के जहन में यही चलता है कि हम नमाजें भी पढ़ते हैं और दुआएं भी मांगते हैं, लेकिन दुआएं कबूल नहीं होती। तो यहीं पर गौर कर लीजिए और अपने दिल से पूछिए कि हम क्या गलती कर रहे हैं, क्या गलती हमसे हो रही है, क्या हम अपने नबी के बताए हुए रास्ते पर चल रहे हैं, क्या हम हक पर जिंदगी गुजार रहे हैं। दोस्तों, आज भी ये देखने को मिलता है कि बहुत सारे नौजवान लोग रमजान के मुबारक महीने में रोजों की पाबंदी नहीं कर पाते, नमाजों की पाबंदी भी नहीं कर पाते, काम में इतने ज्यादा मशगूल रहते हैं कि वो नमाजों को रोजों को छोड़ना पसंद करते हैं। मस्जिद में तरावी पढ़ने के लिए जाते तो हैं, लेकिन सबसे पीछे वाली सफ में इकट्ठे होकर एक मजमा लगाकर बैठ जाते हैं और तरह तरह की खुराफात करते हैं। नमाज का और दीन का पूरी तरीके से मजाक बनाकर रखा हुआ है हम लोगों ने, और जब हम पर हालात आते हैं तो हम परेशान हो जाते हैं कि ये क्या हो रहा है। दोस्तों, हमारे पास एक इतना ताकतवर हथियार है, पूरी दुनिया की ताकत एक तरफ और हमारी ताकत एक तरफ। दोस्तों, हम लोग अपनी जिंदगी को नबी के बताए हुए तरीके पर गुजारने वाले बन जाएं, तो हमारी दुआओं में इतनी ताकत हो जाएगी कि हमारा कोई भी बाल बाका नहीं कर पाएगा। अगर एक सच्चा मोमिन अल्लाह के सामने हाथ फैलाए और अल्लाह से मदद मांगे, तो आप खुद सोच लीजिए कि फिर आप अपने ऊपर आने वाली हर मुसीबत, हर परेशानी से बच जाएंगे। उसका जिम्मा अल्लाह ले लेगा, और दुनिया की बड़ी से बड़ी ताकत आ जाए, अल्लाह उसके मंसूबों को नाकाम कर देगा। फिर वो लड़ाई हमारी नहीं बल्कि अल्लाह की लड़ाई हो जाएगी। अब जो भी लड़ेगा अल्लाह से लड़ेगा, और किसी की भी इस दुनिया जहान में इतनी हैसियत नहीं, इतनी औकात नहीं कि जो मेरे अल्लाह के सामने मुकाबले के लिए आए। इसीलिए सबसे पहले हमें अपने अमाल पर गौर करना चाहिए। अपनी जिंदगी नबी के बताए हुए रास्ते पर गुजारने वाला बनना है। हर वक्त वजू से रहें, यानी खूब कसरत से इस्तिगफार करते रहें, इसकी अपनी आदत बना लें। इंशाअल्लाह
اللہ تعالیٰ ہماری حفاظت کرے گا، ہر شر سے ہمیں محفوظ رکھے گا۔ اگر لوگ ہم پر ظلم کرنے کی کوشش کریں گے، ہم سے لڑنے کی کوشش کریں گے، اللہ تعالیٰ ان کے ہر منصوبے کو ناکام کرے گا انشاءاللہ۔ ایسے ذلیل و خوار لوگوں کی دنیا میں بھی رسوائی ہوگی اور آخرت میں تو وہ لوگ اپنے کیے کی سزا بھگتیں گے ہی۔ دوستو، ایک بہت ضروری بات، جب آپ کو لگے کہ ایسے حالات آن کر کھڑے ہو چکے ہیں کہ اب کچھ بھی غلط ہو سکتا ہے، تو ایسے حالات میں سب سے پہلے سچے دل سے اللہ سے توبہ کرنے کا ارادہ بنا لیجئے اور استغفار پڑھتے رہیں۔ اور اگر کوئی آپ کو نامناسب الفاظ بول رہا ہے تو آپ صبر سے کام لیجئے۔ کوئی آپ کو گالی بک رہا ہے، بدتمیزی کر رہا ہے، تو آپ وہاں سے ٹل کر جانے کی کوشش کیجئے۔ آپ اس کو پلٹ کر کوئی جواب نہ دیں، بلکہ صبر سے کام لیں۔ اللہ تعالیٰ سے دل ہی دل میں دعا کیجئے۔ اللہ تعالیٰ دل کی دعا کو بہت جلد اور ضرور ہی قبول کرتا ہے۔ آپ سچے دل سے دعا کیجئے۔ ہم گناہ گار تو ہیں ہی، پہلے اپنے گناہ کی توبہ کیجئے کہ اللہ مجھ سے جو بھی گناہ ہوئے ہیں میں ان تمام گناہوں کی معافی چاہتا ہوں اور مجھ پر رحم کر دے، اس ماحول پر رحم کر دے۔ اے اللہ، رحم کا، کرم کا، عافیت کا معاملہ فرما دے۔ جب آپ اللہ تعالیٰ سے سچے دل سے اس طرح کی دعا کریں گے تو انشاءاللہ سامنے آپ کی کتنی بھی بڑی طاقت ہو، کتنی بھی بڑی فوج ہو، آپ کا برا چاہنے والے کتنے بھی بڑے سے بڑے طاقتور لوگ ہتھیار لے کر بھی آپ کے سامنے کھڑے ہوں، آپ کا بال بھی باقا نہیں کر سکتے۔ تو دوستو، یہ سب سے بڑا ہتھیار ہے ہمارے پاس کہ ہم سب سے پہلے اپنے اعمال کو درست کریں، نمازوں کی پابندی کریں، ہر وقت باوضو رہیں۔ جب آپ باوضو رہیں گے تو بد نظری نہیں ہوگی، زنا کا خیال نہیں آئے گا، غیبت کرنے کا، چغلی کرنے کا خیال نہیں آئے گا، کسی بھی طرف ناجائز کام کی طرف آپ کا دل رجوع نہیں ہوگا۔ ہر وقت آپ اپنے آپ کو اللہ کے ذکر میں مشغول رکھیں، یعنی آپ نکلتے بڑھتے، چلتے پھرتے، اٹھتے بیٹھتے اللہ کا ذکر کریں۔ سبحان اللہ، الحمدللہ، اللہ اکبر، یہ تسبیح ہر وقت پڑھتے رہیں۔ استغفار کی تسبیح ہر وقت پڑھتے رہیں، اور خاص کر کے اس وقت جب کوئی انسان آپ سے لڑنے کی کوشش کرے، دنگا بھڑکانے کی کوشش کرے، یا پھر حالات بد سے بدتر ہونے کی نوبت آ جائے، تو اس ٹائم پر آپ لڑنے کی جگہ آپ اللہ سے دعا کیجئے۔ ہمارے پاس بہت بڑا ہتھیار ہے، اللہ سے دعا کیجئے۔ آپ اس بات کو خود بھی عمل کیجئے، اپنے اہل و عیال تک بھی اس بات کو پہنچائیے، تمام لوگوں کو اس بارے میں بتائیے کہ لڑنے سے کسی مسئلے کا حل نہیں ہوتا۔ اگر کہیں لڑائی دنگے کی، کہیں جھگڑے کی اگر نوبت آتی ہے تو وہاں پر آپ صبر سے کام لیں اور اللہ سے دعا کریں۔ اللہ تعالیٰ آپ کے سامنے والی اس نامناسب طاقت کو انشاءاللہ نیست و نابود کر دے گا۔ اللہ کی جو رحمت ہے وہ آپ پر نازل ہوگی، اللہ تعالیٰ آپ پر کرم کا، عافیت کا معاملہ فرمائے گا انشاءاللہ۔ دوستو، دنگائیوں کا کوئی دھرم نہیں ہوتا، کوئی ایمان نہیں ہوتا۔ دوستو، ہمارے مذہب کی یہی سب سے بڑی خاصیت ہے کہ اگر کوئی ہمارا دشمن بھی ہے تو ہم اس کے حق میں دعا کریں، ہم اس کے حق میں کوئی بد دعا بھی نہیں کر سکتے۔ یہ ہمارے مذہب کی تعلیم ہی نہیں ہے، یہاں تک کہ یہ تعلیم دی گئی ہے ہمارے مذہب میں کہ کوئی اگر آپ کو ناحق ستا رہا ہے، کوئی آپ پر ظلم کر رہا ہے، تو اللہ تعالیٰ سے اس کے لیے دعا کریں کہ اللہ اس کو صحیح صلاحیت عطا فرما، اللہ اس کو غلط اور صحیح کا فرق پہچاننے کی صلاحیت عطا فرما، اے اللہ اس کو دین کی ہدایت عطا فرما، اور اللہ تعالیٰ آپ کی اس دعا سے اس کے ان منصوبوں کو ناکام کرے گا انشاءاللہ۔ ہمیں لگا اس وقت ماحول بہت زیادہ خراب ہے، اور اس ویڈیو کو صرف موٹیویشن کی وجہ سے نہیں بنایا گیا، بلکہ اس ویڈیو کو بنانے کا مقصد صرف یہی ہے کہ زیادہ سے زیادہ لوگ اپنے آپ پر غور کریں، اپنے اعمال پر غور کریں، ہر وقت وضو سے رہیں۔ جب ہم وضو سے رہیں گے تو اللہ کی نگرانی میں رہیں گے، اب جب ہم پاک صاف رہیں گے تو اللہ کی نگرانی میں رہیں گے۔ اللہ نہ کرے اگر ہماری موت بھی آ جائے گی تو انشاءاللہ ہم پاک صاف، انشاءاللہ ہم مریں گے۔ اللہ رب العالمین نے چاہا اگر جب ہم اپنے اعمالوں پر غور کریں گے تو ہم لوگوں کو انشاءاللہ کلمے والی موت نصیب ہوگی انشاءاللہ۔ دوستو، اس ویڈیو کلپ کو زیادہ سے زیادہ شیئر کیجیے۔ چلیے دوستو، ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔